तमाम तारीफ़ें हम्द व सना उस ज़ात अक़दस इलाह के लिए कि जिस ज़ात ने हमारे क़ुलूब को हुब्बे इमाम हुसैन से मुज़य्यन फरमाया। जैसे ही माह मुहर्रमुल हराम का आगाज़ होता है, हर आँख अश्कबार नज़र आती है, हर दिल गमगीन नज़र आता है। क्यों नज़र न आए कि इस माह में नवासे मुस्तफ़ा जवानाने जन्नत के सरदार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कत्ल किए गए, बेदर्दी से उन्हें शहीद कर दिया गया, उन्हें पानी न दिया गया। हालांकि नवासे मुस्तफ़ा हैं, कलमा पढ़ने वाले थे वो आले नबी के, मगर नबी के नवासे को एक घूंट पानी तक न दिया। बल्कि यही नहीं, रसूल की आल को दरबारों और बाजारों में फिराया गया। ये महीना वो महीना है जो यौमुल्लाह है। कुरान में खुदा फरमा रहा है कि वज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह, अल्लाह के दिन याद दिलाओ। अल्लाह का दिन कौन सा दिन हुआ करता है कि जिस दिन दीने इस्लाम जिंदा किया गया हो। तो करबला को देखिए, करबला फ़कत ज़िक्र इलाही करने का नाम नहीं, बल्कि करबला आशूरा ज़िक्र इलाही की हयात का नाम है। वो नाबी इस्लाम मुहम्मदी, वो शरीयत मुहम्मदी के जो पैगंबर छोड़ कर गए, उसकी हयात का नाम रोज़े आशूर और ज़मीन करबला है। यानी करबला एक ऐसी तहरीक, एक ऐसी नहज़त है कि जो दीन को जिंदा कर रही है, दीन को हयात अता कर रही है। यही वजह है करबला फ़कत एक गम का नाम नहीं है, आशूरा फ़कत एक गम मनाने का नाम नहीं है, मनाने का दिन नहीं है, बल्कि आशूरा उम्मत की हयात का नाम है, उम्मत की निजात का नाम है, इंसानियत की हिदायत का नाम है, बल्कि मैं कहूँ तजल्लिए परवरदिगारे आलम का नाम है आशूरा। यही वजह है कि शायर ने क्या खूब कहा कि उम्मतों की इमामत है करबला, हर दौर की ज़रूरत है करबला। करबला हर दौर की ज़रूरत है। अगर इंसान चाहता है कि उसकी वाकई माना में हिदायत हो सके, वो निजात हासिल करे, तो उसे चाहिए कि वो करबला से तवस्सुल करे। बस अगर देखा जाए तो करबला में हमें हकीकी इस्लाम जिंदा होता हुआ नजर आता है। माह मुहर्रमुल हराम का आगाज होने जा रहा है और यहाँ पर दो चीजें हैं कि जिसकी जानिब तवज्जो बहुत जरूरी है आने वाले मुहर्रमुल हराम के लिए। पहली चीज है बेदारी, दूसरी चीज है आमादगी, और बेदारी के बाद ही आमादगी मुमकिन है। यानी हमें दो काम करने हैं, एक बेदार होना है, दूसरा बेदारी के बाद आमादा होना है। और आजादारी बेदारी के बगैर मुमकिन नहीं है। यानी किस तरह से, आप देखिए कि हम जो ये जुलूस निकालते हैं, मातम करते हैं, नोहा पढ़ते हैं, जिक्र इमाम हुसैन करते हैं, मसाहिब पढ़ते हैं, इसका माना कि इसका माना ये है कि हम बेदारी का सबूत देते हैं कि हम बेदार हैं, और आज़ादार हमेशा बेदार हुआ करता है। यानी हम ये बताते हैं कि हम बेदार हैं, हम गाफिल नहीं, हमें मालूम है कि कौन हक पर है और कौन बातिल पर। हम कहते हैं कि हुसैनियत जिंदाबाद, हमें मालूम है, हम आगाह हैं कि इमाम हुसैन हक पर हैं। जब भी हम मातम करते हैं, हम जुलूस निकालते हैं, हम हक के लिए आवाज बुलंद करते हैं। और यही नहीं, फकत बेदार नहीं, बल्कि हम बेदार हैं, दूसरों को बेदारी की दावत भी देते हैं। जब भी हम बाहर निकलते हैं, जब भी हम आज़ादारी को आम करते हैं, हम घर में आज़ादारी फकत नहीं करते हैं, बल्कि हम निकलते हैं, जुलूस निकालते हैं, ताकि ये बेदारी का पैगाम तमाम उम्मत मुस्लिमा तक पहुंचाया जाए कि देखो हक पर कौन है। वो हस्ती कि जिसे पैगंबर इस्लाम मुबाहिले में दलील सदाकत बनाकर साथ लेकर गए,
جب اس کے مقابلے میں کوئی آ جائے تو کیا وہ حق پر ہو سکتا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں، بلکہ یہی صداقت کی دلیل ہے، یہی پیغمبر سے محبت کے معیار اور میزان ہے، بلکہ یہی حب الہی کا معیار امام حسین کی ذات ہے۔ ہم یہ بتاتے ہیں۔ بس پہلی چیز بیداری بہت ضروری ہے۔ میں نے جو حدیث ذکر کی کہ ہمارے امر کو زندہ کیا جائے، اب بیداری کا ثبوت یہ ہے کہ ہم ائمہ علیہ السلام کا امر، ان کا ذکر اس روش سے زندہ کریں جیسے ائمہ علیہ السلام نے خود زندہ کیا ہے، خود ائمہ کی روش ہے۔ یعنی یہ بہت اہم ہے کہ ہم کس طرح سے ان کا ذکر پہنچا رہے ہیں۔ آیا خدا نہ خواستہ کسی کا دل تو کاغذ نہیں، ہمارا مطلب ایسا نہیں ہے۔ ہمارے ائمہ نے محبت کا پیغام دیا ہے، ہمارے ائمہ نے محبت کا پیغام دے کر لوگوں کو متاثر کیا ہے۔ بس پہلی چیز یہ ہے کہ بیداری کے ساتھ پیغام امام حسین کو محبت کے ساتھ اس طرح سے پہنچائیں کہ اگر لوگ جان لیں تو لتبعون، لوگ خود امام حسین کے در پر آ جائیں۔ ہمیں بیداری کے ساتھ آگے بڑھنا ہے، اور یہ پیغام بیداری کے ساتھ خود بیدار ہو کر دوسروں کو بیدار کرنا ہے، تاکہ پوری دنیا تک امام حسین علیہ السلام کا حقیقی پیغام پہنچ سکے۔ دوسری چیز بیداری کے بعد آمادگی کا مرحلہ ہے، یعنی اس محرم میں ہمیں آمادہ ہونا ہے کس چیز کے لیے؟ اس حقیقی منتقم کربلا کے لیے، یعنی امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف، امام زمان کے جن کے بارے میں تمام اقوام اور ملتوں جن کے بارے میں یہ نظریہ موجود ہے کہ وہ آئیں گے، اور یہ نظریہ کتب اہل سنت میں بھی موجود ہے کہ وہ آنے والا آئے گا، ایک مہدی آئے گا جو کہ جناب سیدہ کی اولاد میں سے ہوگا۔ ہمیں اس محرم کو محرم مہدوی قرار دینا ہے، یعنی عاشورہ مہدویہ، وہ عاشورہ کہ جس میں امام کے لیے ہمیں آمادہ ہونا ہے۔ اب دیکھیے کہ یہ حدیث کے تمام کے شیعہ سنی کتب، یہ حدیث کہ شیعہ سنی کتب میں موجود ہے کہ من مات ولم یعرف امام زمانہ مات میتۃ الجاہلیہ۔ اس کا معنی کیا ہے؟ یعنی ہر شے امام کی شناخت کے ساتھ، انسان اگر سو رہا ہے امام کی شناخت کے ساتھ، امام کی یاد کے ساتھ، اگر جاگ رہا ہے امام کی شناخت، یعنی انسان کا سونا بھی یاد امام میں ہو، انسان کی بیداری اور جاگنا بھی یاد امام میں ہو، اور انسان کی ہر تحریک، انسان کی ہر حرکت، انسان کا ہر بیان، انسان کا ہر کام یاد امام کے ساتھ ہونا چاہیے، جبھی انسان عارف امام کہلائے گا۔ یعنی یہ عزاداری جو ہے، جو ہم 1400 سال سے کر رہے ہیں، یہ عزاداری مقدمہ سازی ہے ظہور امام کے لیے، یعنی ہمیں امام کے سپاہیوں کو تربیت دینی ہے۔ بس عزاداری، مجلس، خطاب، نواخوانی، یہ سب چیزیں یاد امام کے ساتھ ہوں، تب جا کے یہ ہم اپنے ہدف اور مقصد تک پہنچ جائیں گے۔ کیونکہ اس وقت سب سے بڑا ہمارا غم اور درد کیا ہے کہ ہمارے امام پردہ غیب میں، یعنی غیبت امام سب سے بڑا غم ہے ہمارا۔ تو بس ہمیں اس محرم میں آمادگی جو ہے وہ ہمیں اس محرم میں آمادہ ہونا ہے۔ کس چیز کے لیے؟ ظہور امام کے لیے۔ اور ہمیں اپنا محاسبہ کرنا ہے، ہمیں اپنے ارد گرد پر نظر رکھنی ہے کہ ہم کتنے آمادہ ہیں، ہم نے امام کے لیے کیا کیا، امام آ رہے ہیں، ہم نے کتنا کام کیا ہے امام کے لیے۔ بس یہی عزاداری ہے، ذکر امام حسین ہے کہ جو ایک مقدمہ ہے امام کی ظہور کے لیے۔ بس پروردگار عالم سے دعا ہے کہ خدا ہمیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ پروردگار عالم امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی ظہور میں تعجیل فرمائے۔